अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दिन भर और मैं हूं जन्नत जमशेद। मैं हूं ज़िशान बशीर। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे पेरिस ओलंपिक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों की गूंज की। नाज़रीन, मुल्क भर में आज कोई फर्द ऐसा नहीं जो जेवलिन थ्रो खेल से वाकिफ ना हो। पेरिस ओलंपिक्स मुकाबले में गुज़श्ता रोज पाकिस्तानी अरशद नदीम ने 92.97 मीटर दूर नेज़ा फेंककर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया। ये अरशद नदीम के करियर की सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस है। पेरिस ओलंपिक्स में मेंस जेवलिन थ्रो इवेंट के फाइनल में पूरी कौम की नज़रें अरशद नदीम पर जमी हुई थी और सब दुआएं कर रहे थे, जबकि अरशद नदीम पाकिस्तान को 32 साल बाद ओलंपिक्स में कोई मेडल दिलाने की वाहिद उम्मीद थे। आलमी एथलेटिक्स के मुकर्रर करदा कवानीन के मुताबिक बर्छी नुमा नेज़े की कुल लंबाई 2.5 मीटर और इसका वजन तकरीबन 800 ग्राम होता है। मुकाबले में इसे सबसे दूर फेंकना होता है। हथियारों में जिद्दत से कबल जंगों में नेज़ों को बतौर हथियार इस्तेमाल किया जाता था और शिकारी भी नेज़ों से शिकार करते थे। आज इसी नेज़े ने पाकिस्तान को आलमी सतह पर पहचान से नवाजा है। जहां कौम के हीरो अरशद नदीम ने 40 साल के बाद ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीतकर जश्न आज़ादी से कबल कौम को तोहफा दिया है। पेरिस ओलंपिक्स में मेंस जेवलिन थ्रो इवेंट के फाइनल में अरशद नदीम ने 92.97 मीटर की थ्रो करके नया ओलंपिक्स रिकॉर्ड बना दिया। पाकिस्तान को गोल्ड मेडल भी जितवा दिया। अरशद नदीम पाकिस्तान को इनफरादी मुकाबलों में गोल्ड मेडल दिलवाने वाले पहले एथलीट बन गए हैं। पाकिस्तान ने आखिरी मरतबा 8 अगस्त 1992 को ओलंपिक्स मेडल पोडियम पर कदम रखा था, जब कौमी हॉकी टीम ने बार्सिलोना ओलंपिक्स में नीदरलैंड को 3 के मुकाबले में 4 गोल से शिकस्त देकर कांसी का तमगा जीता था। जबकि पाकिस्तान ने आखिरी मरतबा 1984 में ओलंपिक्स में गोल्ड मेडल जीता था, जो कि हॉकी टीम ने ही दिलवाया था। पेरिस ओलंपिक्स में जेवलिन थ्रो के फाइनल मुकाबलों में पाकिस्तान के अरशद नदीम ने ओलंपिक्स की तारीख की सबसे बड़ी 92.97 मीटर की थ्रो करके 118 साल रिकॉर्ड तोड़ा और पाकिस्तान को 40 साल के बाद ओलंपिक में गोल्ड मेडल जितवा कर तारीख रकम कर दी। पेरिस में जेवलिन थ्रो के फाइनल मुकाबलों का आगाज हुआ तो ट्रिनिडाद एंड टोबैगो के वॉलकिट ने पहली बारी में 86.16 मीटर की थ्रो की, जबकि ग्रेनेडा के पीटर एंडरसन ने पहली बारी में नेज़ा 84.7 मीटर दूर फेंका और पाकिस्तान के अरशद नदीम पहली थ्रो सही नहीं फेंक सके और उनकी थ्रो को फाउल करार दे दिया गया। और बिल्कुल अरशद नदीम ने पाकिस्तान का जो नाम है पूरी दुनिया में रोशन कर दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने भी इस हवाले से बात की और कहा कि मेहनत और लगन जो है वो अरशद शरीफ की रंग लाई है। उन्होंने मजीद भी गुफ्तगू की, उनका क्या कहना था ये सुन लेते हैं। Like to congratulate our hero Arshad Nadeem having won gold medal, and this is an achievement Pakistan has attained after a gap of 40 years. So I think this is a momentous moment and we should celebrate this by thanking Allah Almighty having bestowed this great honor on Arshad Nadeem and of course on Pakistan. तो कौमी हीरो अरशद नदीम ने पूरे पाकिस्तान का नाम रोशन किया है और पूरी कौम जो है उनका सर जो है फ़ख्र से बुलंद हो गया है। अगर हम इनामात की बात करें तो मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कल गुफ्तगू करते हुए ऐलान किया था कि अरशद नदीम को 5 करोड़ दिए जाएंगे, जबकि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने 10 करोड़ रुपए अरशद नदीम को देने का ऐलान किया है। मुर्तज़ा वहाब ने इस हवाले से गुफ्तगू की ही, उनका क्या कहना था ये सुन लेते हैं। के अंदर अरशद नदीम ने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, उसके लिए मुबारकबाद के वो मुस्तहिक है। मैं सारी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा। 2 ऐलानात करना चाहूँगा। एक सिंध हुकूमत के बिहाफ पे अरशद नदीम साहब को इस तारीख रकम करने पे 5 करोड़ रुपए का इनाम का ऐलान करता हूँ मैं, और उसके साथ साथ कराची शहर के अंदर इंशाअल्लाह अरशद नदीम स्पोर्ट्स एकेडमी हम स्टैब्लिश करेंगे, एथलेटिक्स एकेडमी हम स्टैब्लिश करेंगे, जो कि अरशद साहब के नाम से मंसूब होगी और इंशाल्लाह उनकी टीम से कंसल्ट करने के बाद उनकी गाइडेंस में किस तरह अपने होनहार बच्चियों को हम इस टैलेंट के अंदर मज़ीद नर्चर कर सकते हैं, गाइड कर सकते हैं, उसको आगे लेकर चलेंगे। और अरशद नदीम के आबाई घर मियाँ चन्नू में भी इस वक्त जश्न का समा है। मुबारकबादें दी जा रही हैं, मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं। हमारे नुमाइंदे राव अब्दुल कदीर इस वक्त वहाँ पर मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मज़ीद बात कर लेते हैं। अब्दुल कदीर, बताइएगा खुशी का कैसा समा देख रहे हैं आप यहाँ पर? इस वक्त कौमी हीरो अरशद नदीम की रिहाइश पर मौजूद हूँ, जिन्होंने कल जो कि फाइनल जीत कर गोल्ड मेडल अपने नाम किया और पाकिस्तान का पूरी दुनिया में नाम रोशन कर दिया। और इस वक्त हमारे साथ उनकी फैमिली यहाँ पे मौजूद है। हम उनसे जानेंगे कि उनकी जीत के हवाले से वो क्या कहना चाहेंगे। अरशद ने ना मेडल जीता बल्कि पूरे ओलंपिक में एक रिकॉर्ड बना के रख दिया। हमें अपने भाई पे फ़ख्र है और हम बड़े खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जितने भी इवेंट पहले भी हुए हैं या नेक्स्ट होंगे, अरशद ने पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए अच्छे मेडल लेके आया है
मुल्क की भी शुक्रगुजार हूँ और मैं अपने बेटे के लिए बहुत दुआएं की यार। मेरे बेटे दुआएं की जरूरत थी यार। दुआएं के साथ साथ मेरा बेटा माशाल्लाह कामयाब होया और वो पाकिस्तान का मेडल जीता और मेडल जीत के पाकिस्तान का नाम रोशन किया। जिस तरह के इनकी फैमिली का कहना है कि हम पूरी कौम का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने अरशद नदीम के लिए भरपूर दुआएं की और उसने भरपूर मेहनत के साथ लगन के साथ गोल्ड मेडल की अच्छी थ्रो फेंक कर गोल्ड मेडल अपने नाम किया। तो अरशद के घर वाले तो काफ़ी खुश हैं, लेकिन अगर हम पूरे पाकिस्तान की बात करें तो इस वक्त खुशी का समा है और हर शहरी काफ़ी खुश और पुरजोश है। उन्होंने अपनी खुशी का इजहार किस तरह से किया है, आइए वो देख लेते हैं। हमारे लिए तो बहुत फ़ख्र की बात है, हमारे मुल्क के लिए, कि इतने साल बाद किसी ने इतना बड़ा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। अल्लाह की बहुत मेहरबानी है, कौम की दुआएं थी, साथ उनकी माँ की दुआएं थी, हमारा सर जो है वो बुलंद कर दिया उसने। जो अरशद नदीम ने किया है वो काफ़ी बहुत फ़ख्र और बहुत अज़म की बात है पाकिस्तान के लिए। बहुत खुशी हुई है, अरशद नदीम ने हमारा सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया, गोल्ड मेडल जीता। अल्लाह ताला हमें मज़ीद कामयाबी और कामरानी अता फरमाए। अरशद नदीम ने पूरी कौम का जो सर है फ़ख्र से बुलंद कर दिया है और वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है और गोल्ड मेडल लेकर आ रहे हैं, तो वेल डन, बहुत अच्छा खेले हैं। अरशद नदीम ने नाम रोशन कर दिया पाकिस्तान का। बड़ी उम्मीदें थी, हमारी उम्मीदों को चार चांद लगा दिए इसने। अल्लाह पाक से और भी तरक्की दे। अरशद नदीम ने पाकिस्तान का नाम जो है ना दुनिया में बुलंद कर दिया, तो पूरी कौम को उस पर फ़ख्र है और उसके लिए बहुत नेक तमन्ना है। 40 साल में पहली बार ऐसा हुआ कि कोई पाकिस्तानी एथलेटिक्स में, वो भी ओलंपिक्स में, उन्होंने गोल्ड मेडल जीता और उसके साथ उन्होंने ओलंपिक्स रिकॉर्ड भी बनाया अपना। बहुत खुशी हुई है कि बड़ी सालों बाद पाकिस्तान के लिए गोल्ड मेडल लेकर आए हैं। तो काफ़ी सालों के बाद पाकिस्तानियों को ये खुशी मिली है और इस खुशी को पुरजोश तरीके से तमाम पाकिस्तानी सेलिब्रेट भी कर रहे हैं। इसी पर ही बात करने के लिए हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। तारुफ करवा देती हूँ, सीनियर तज्जियाकार इरफान ज़हीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और उनके साथ हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर असद अब्बास शाह साहब ने, जो कि हैं मेंबर मेडिकल कमीशन ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया और साबिक फिजियोथेरेपिस्ट हैं अरशद नदीम के। तो आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले इरफान, मैं आपकी तरफ आऊँगी। कहिएगा कि काफ़ी सालों के बाद पाकिस्तान जो है गोल्ड मेडल जीता है, क्या कहेंगे आप इस बारे में? कितना खुशी का मौका है ये तमाम पाकिस्तानियों के लिए? ये देखें, बिल्कुल जन्नत ऐसे ही है जैसे हम वर्ल्ड कप की खुशी सेलिब्रेट करते हैं, समहाउ उतनी बड़ी अचीवमेंट है, शायद उससे भी बड़ी, क्योंकि ओलंपिक्स के अंदर हमने जानते हैं कि पूरी दुनिया से 205 ममालिक से 10,500 के करीब एथलीट ने पार्टिसिपेट किया और पाकिस्तान ने अभी तक ओलंपिक की हिस्ट्री में टोटल 10 मेडल हासिल किए हैं, जिसमें से 8 हमने हॉकी में, एक हमने 1960 में रेसलिंग में और 1988 के अंदर हमने हासिल किया था बॉक्सिंग में। तो ये एक बड़ा अनफॉर्चुनेट था कि अभी जो स्क्वाड भी हमने नज़र आया वो सिर्फ 7 हमारे पार्टिसिपेंट थे टोटल पूरे पाकिस्तान में, जो दुनिया के सबसे कम अगर आप देखेंगे एथलीट तो उसमें शामिल होता है। तो अरशद नदीम की अगर बात करें तो ये एक ऐसा टैलेंट जिसे वन मैन आर्मी कहना चाहिए, ये उसकी प्राइम एग्जांपल है। डिस्पाइट ऑफ ऑल ऑड्स, जितनी प्रॉब्लम थी, जितने प्रॉब्लम के साथ, जितना आपको फंड्स की बात कर लें, फैसिलिटीज़ की बात कर लें, डॉक्टर्स की बात कर लें, अब देखें ना कोविड आया और नीरज चोपड़ा को जर्मनी भेजा गया प्रैक्टिस करने के लिए लास्ट ओलंपिक से पहले, टोक्यो में जो हुआ था जिसमें वो गोल्ड मेडल हासिल कर चुके थे। तो ये अपने गाँव मियाँ चन्नू बांस के साथ प्रैक्टिस करता रहा। इनका मैंने 2-3 दफ़ा इंटरव्यू किया और हमेशा वो प्रॉब्लम और ये चीज़ें बताते थे, बट एक चीज़ बड़ी इनकी ज़बरदस्त थी, वो ये था कि इनका जो पैशन था, जो रेजिलियंस थी, वो बताती है कि दुनिया में जितनी भी प्रॉब्लम आए आपने खड़े रहना। अरशद नदीम की डॉक्टर साहब से भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ये साबिक फिजियोथेरेपिस्ट रह चुके हैं अरशद नदीम के। डॉक्टर साहब कहिएगा कि अगर हम अरशद नदीम की बात करें तो काफ़ी उनकी स्ट्रगल होगी, घुटने की सर्जरी भी उनको करवाना पड़ी और उनका कहना था कि मैंने बहुत मेहनत की है। आप उनकी जीत पर क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं बहुत ज़्यादा ओवरवेल्म्ड हूँ, एक्साइटेड हूँ। जिस तरह पूरी पाकिस्तानी कौम है, हमारे यहाँ खुशियाँ बहुत कम हो गई हैं और अरशद नदीम ने पूरी कौम के लिए एक खुशी की एक लहर दौड़ा दी पूरे मुल्क में। और मैं ये समझता हूँ कि आज़ादी के इस महीने में इससे बड़ी खुशखबरी नहीं हो सकती कि पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम पूरी दुनिया के सामने लहराया। अरशद नदीम का मैं आपको अर्ज करूं कि 2016 में उसका पहला मेरे साथ इंटरेक्शन हुआ जब मैं चीफ मेडिकल ऑफिसर था सैफ गेम्स काठमांडू के लिए। तो उस वक्त उसने वहाँ पे मेडल लिया और उसके बाद वो मेरे साथ राब्ते में रहा। और उसकी स्ट्रगल को जहाँ तक देखें तो ही बिलोंग्स टू वेरी हम्बल फैमिली। बहुत आम से घराने से ताल्लुक था इसका
اور اس نے اپنی ہمت اور پیشن کے ساتھ یہ ساری اسٹرگل کی ہے. اور جہاں تک اس کی انجریز کا تعلق ہے، یہ میرے پاس اولمپکس سے جانے سے پہلے آیا جب اس کی کونی میں بہت زیادہ پرابلم تھی، اور اس نے کہا جی کہ میں اس قابل بھی نہیں ہوں کہ میں کوئی چیز بھی اٹھا سکوں دائیں ہاتھ سے، جیسے میں نے تھرو کر دی. سو آئی ڈیسائیڈڈ کہ میں نہیں جاتا، ڈاکٹر صاحب کہیے گا کہ میں وہاں پہ اتنے زیادہ مسائل کے باوجود انہوں نے جو ہے گولڈ میڈل جیتا ہے، تو وہ نوجوانوں کے لیے اب مشعل راہ ہیں، اس پر آپ ذرا کامنٹ کیجیے گا. دیکھیں، بات یہ ہے کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں ہے، اور میں بتاؤں کہ ارشد ندیم نے جس طرح یہ پرفارمنس دی ہے، اس میں اس کی اپنی جو پیشن ہے وہ اور اس کی ہارڈ ورک شپ ہے وہ بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. وہ لاسٹ ٹریننگ تک میرے پاس رہا ہے، میں سابقہ نہیں ہوں، میں موجودہ اس کا ڈاکٹر ہوں اور اس کا فزیو ہوں. اس دفعہ انفارچونیٹلی میں نہیں ساتھ جا سکا، ورنہ کامن ویلتھ میں جب اس نے 90.17 پھینکا تھا، میں اس وقت اکیلا ہی اس کے ساتھ تھا، میں ڈاکٹر بھی تھا، سمجھ لیں میں ٹریننگ پہ بھی اس کے ساتھ ہی جاتا تھا. پیغام اس نے دیا ہے ساری قوم کے لیے کہ آپ کے پاس اگر محدود وسائل بھی ہیں تو آپ اپنی لگن اور محنت کے ساتھ اچھا پرفارم کر سکتے ہیں. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ یہ حکومت وقت کو چاہیے کہ ہمارے پاس ایسے بہت سارے ارشد ندیم ہیں جو مختلف فیلڈز میں، مختلف شعبوں میں، کھیل کے مختلف شعبوں میں بہت اچھی پرفارمنس دے سکتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی بالکل سر، جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں بہت ٹیلنٹ موجود ہے، اور ارشد ندیم کی اس کامیابی کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت بہت بڑے بڑے دعوے کر رہی ہے. جس طرح سے آج چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ جو آگے آنے والے اولمپکس مقابلے ہوں گے تو چاروں صوبوں سے جو ہیں وہ لوگ ریپرزینٹ کریں گے پاکستان کی طرف سے. عرفان بتائیے گا کہ ہم نے ماضی میں بھی دیکھا ہے کہ بڑے بڑے دعوے تو کر دیے جاتے ہیں حکومت کی جانب سے، عملی طور پر کچھ نہیں کیا جاتا، اس پر آپ ذرا کامنٹ کیجیے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں جنت، اس میں انفارچونیٹ ہے کہ یہ ڈائریکشن بتاتی ہے کہ ہم ایز اے اسپورٹس اپنی ویلیو کیا کرتے ہیں. میرا ماننا یہ کہ پوری دنیا میں آپ کی جو ریکگنیشن کراتی ہے وہ اسپورٹس کرواتی ہے. کرکٹ میں دیکھ لیں، ہاکی میں دیکھ لیں، ہمیں دنیا میں جانتا کون تھا؟ اسپورٹس نے پوری دنیا کو بتایا کہ پاکستان میں ہاکی ورلڈ چیمپئن بنے، کرکٹ میں بنے، تو ابھی ارشد ندیم نے کیا. اب یہ دیکھیں نا کہ جب گولڈ کی ایک لسٹ آئے گی اولمپک کی طرف سے تو پاکستان کا سبز ہلالی پرچم جس طرح کل بلند کیا تھا، آج ان کو میڈل پہنایا جائے گا تو پاکستان کا نام آئے گا. تو شاید دنیا میں بہت سے لوگ پاکستان کو جانتے ہی نہ ہو، اس کی وجہ سے ہوگا. تو یہ ریکگنیشن دینا بہت ضروری ہے. جب گورنمنٹ کی آپ نے بات کی، ہیونگ سیڈ دیٹ کہ ان کی ڈائریکشن میں جتنی بھی پاس میں گورنمنٹس آئی ہیں کسی کی خاص اس پہ کنسیڈریشن رہی نہیں، اور یہ ہم ون سپورٹ نیشن رہ گئے ہیں. آگے صرف کرکٹ کے اوپر سارا فوکس ہے، پیسہ اس میں ہے، براڈ کاسٹر اس پہ ہے، اس کے علاوہ کسی سپورٹ پہ ویلیو نہیں دیتے. تو یہ ارشد ندیم نے ساروں کے لیے آئی اوپنر ہے. یہ لڑکوں کے لیے جو تمام بچے بچیاں آنا چاہتے ہیں کسی بھی ایتھلیٹ کے اندر، کسی بھی گیم کے اندر، ان کو بتایا ہے کہ ڈسپائٹ آف آل ہارڈ شپس آپ کچھ بھی ونڈر کر سکتے ہیں. اکیلا بندہ بھی بہت معنی رکھتا ہے. پھر اسی طرح گورنمنٹ لیول پہ بھی انہوں نے ہیز آئی اوپنر ایز ویل. انہوں نے بتایا ہے کہ آپ کس طرح ٹیلنٹ کو لا کے اور اپنے آپ کو دنیا میں ریکگنائز کروا سکتے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے کہ اگر اب آج اس سے ہم نے نہ سیکھا تو جو حال ہم نے دیکھا کہ ہمارا اسکواش کا ہو چکا ہے، جو حال ہم نے دیکھا ہاکی کا ہو چکا ہے، باقی سپورٹس کا ہو چکا ہے، کیونکہ وکٹریز کے ساتھ آپ کے دنیا میں بھی نام بنتا ہے، آپ کی سپورٹ لائیو رہتی ہے. جب آپ کو وکٹریز نہیں ملتی تو اوبیسلی وہ سپورٹ ختم ہو جاتی ہے. تو یہ گورنمنٹ کیا ہے، سب سے بڑا آنس انہیں پہ آتا ہے، یہ سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر ہے. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اپنے ہر جگہ پہ سپورٹس بورڈ ایک بنا دیا ڈمی سا، اس کے اوپر کچھ لوگ کام کرتے ہیں، وہ بھی آپ کے نیپوٹزم کے اوپر ان کی تعیناتی ہوتی ہے. فٹ بال کا بھی یہی دیکھا ہم نے. ہمیشہ کہتے ہیں کہ کھیل جو ہیں وہ دونوں ممالک کو یا ملکوں کو آپس میں ملاتے ہیں. نیرج چوپڑا کی والدہ کا بھی بیان آپ نے سنا، ان کا کہنا تھا کہ ارشد بھی ہمارا ہی لڑکا ہے. اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، ارشد ندیم سے میری جب بھی بات ہوئی اور جب بھی میں نے ان سے انٹرویو کیا یا ویسے بھی ان سے گپ شپ ہوئی تو انہوں نے ہمیشہ ذکر کیا کہ میں اور نیرج چوپڑا بہت جیسے دوست ہیں. اور لاسٹ جو ٹوکیو اولمپک میں نیرج چوپڑا نے وکٹری حاصل کی تھی، ایک سوشل میڈیا پہ بہت ہائپ کریٹ ہوئی کہ دونوں کی لڑائی ہوگی، ارشد ندیم نے اس کا جیولن لے لیا. تو ارشد ندیم سے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ادھر جیولن پڑے ہوتے ہیں، ہم ٹرائی کرتے ہیں، ہر بندہ اپنی مرضی کا چوز کرتا ہے. تو کوئی ایسا نہیں ہے، ہماری بہت اچھی دوستی ہے. اور ان کی مجھے جو انہوں نے بتایا کہ ان کے فیملی ٹرمز بھی ہیں، تو ان کی والدہ نے ایک بہت اچھا جیسچر دیا. اور یہی ہم بات کرتے ہیں کہ کوئی بھی آرٹ ہو جاتا ہے، سپورٹ ہو جاتا ہے، وہ ریلیجن سے اور پولیٹکس سے بیونڈ ہے. تو یہ میسج ہمیں آگے ٹرکل ڈاؤن افیکٹ اس کا آنا چاہیے، کرکٹ کے اندر بھی، ہاکی میں بھی، باقی سپورٹ کے اندر بھی، کہ جو ایک آپ کی رائیولری رہنی چاہیے. یہ سپورٹ کے لیے بہت ضروری ہے. اور پوری دنیا جب یہ دیکھ رہی تھی، ایون جب کمنٹری کر رہی تھی
وہ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ پاکستان اور انڈیا سے بڑی دنیا کی کوئی راوری نہیں ہے. تو یہ اسپورٹ کو خوبصورت کرتی ہے, اور یہ جو ہمارا جو پوری نیشن کو ڈبل مزہ جو فیل ہوا نا کل, یہ اسی وجہ سے ہوا ہے. ایک تو گولڈ میڈل کا, اور دوسرا ہم نے نیرج چوپڑا سے گولڈ لیا ہے. بٹ ڈسپائٹ آف آل دا تھنگس, جس طرح میں نے پہلے کہا, ہیونگ سیڈ دیٹ کہ اسپورٹ سب سے اوپر ہے, اس کو سب سے زیادہ ویلیو دینا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ جو ایک ہیلدی کمپٹیشن, آگے والے جتنے بھی کمپٹیشن آئیں گے, جب کامن ویلتھ میں گولڈ لیا تھا ارشد نے, تو اس ٹائم یہ بہت بات کی گئی تھی کہ نیرج چوپڑا نہیں ہے اس لیے ارشد نے گولڈ لے لیا. تو ارشد نے یہ اولمپکس کے اندر گولڈ میڈل لے کے یہ بتایا ہے کہ جب مقابلہ کرتے ہیں تو پھر دونوں پارٹیز آتی ہیں. اور ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ نمبر 1 بھی ارشد ہے 92.97 اور 91 میٹر بھی ارشد ہے. اب اوبیسلی اولمپکس کا کرائٹیریا تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے کہ وہ سیکنڈ جس کی ہوتی ہے اس کو دیا جاتا ہے, بٹ اگر آپ ٹیکنیکلی دیکھیں تو گولڈ بھی ارشد کا بنتا ہے, سلور کی ارشد کا بنتا ہے. تو یہ پاکستان کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ڈاکٹر صاحب کی طرف جاتے ہیں اور ان کا بھی ذرا کامنٹ لے لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, جس طرح ہم حکومت کی بات کر رہے ہیں کہ حکومتی سطح پر وعدے دعوے کیے جاتے ہیں لیکن عملی طور پر کچھ نہیں کیا جاتا, تو آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ حکومت مزید کیا کرے جس سے ہم مزید جو ہیں ایتھلیٹس جو ہیں وہ پیدا کر سکیں؟ دیکھیں, جس طرح بات کی انہوں نے کہ اسپورٹس بورڈ بنے ہوئے اور وہاں پہ ڈمی سا کام ہو رہا ہے, چلیں مان لیں کہ وہ کام بھی کر رہے ہیں. میں یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ پاکستان میں ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ایک اکیڈمی ہونی چاہیے جہاں پہ کم از کم سیف لیول پہ, ساؤتھ ایشین لیول کے جو ایتھلیٹس ہیں یا اس کیلیبر کے ایتھلیٹس ہیں اور دوسرے جو ٹیلنٹڈ ایتھلیٹس ہیں ان کو رکھیں, ان کو اسٹائپنڈ دیں تاکہ ان کے معاشی مسائل نہ ہوں, ان کے فائنینشیل جتنے ایشوز ہیں وہ ان کا دھیان اس طرف نہ پڑے, اور ان کا فوکس جو ہے وہ گیم کی طرف رہے. ان کو ورلڈ کلاس ٹرینر چاہیے, ایک نیوٹریشنسٹ چاہیے, ایک ڈاکٹر چاہیے اور بہترین کوچز چاہیے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ انڈیویجول سپورٹس میں آپ کے پاس بے شمار ٹیلنٹ ہے. پچھلے 22-23 سال سے میں سپورٹس میں کام کر رہا ہوں جی, اور میں نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستان میں انڈیویجول سپورٹس, کانٹیکٹ سپورٹس, اس میں بے شمار ٹیلنٹ ہے. صرف یہ ہے کہ وہاں پہ فیسلٹیز نہیں ہیں, میٹ نہیں ملتے ان کو. یہ ارشد ندیم کی آپ بات کر رہے تھے, جیولن نہیں ملا تھا. یہ عام جو روایتی بانس کے بنے ہوئے جیولن سے سٹارٹ کیا تھا, اور پہلا جیولن کسی نے اسپانسر کیا تھا جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا ہوتا ہے. سو یہ ساری ہارڈ شپس تو ہمیں فیس کرنی پڑے گی, لیکن اگر حکومت چاہے تو یہ بہتری ہو سکتی ہے. اور یہ دیکھ لیں آپ, یہ حکومت کے لیے بھی ایک میسج ہے کہ اگر کوئی ایک پلیئر آپ کا پوری دنیا میں پرفارم کرتا ہے تو آپ کی کس طرح نیک نامی ہوتی ہے, کس طرح آپ کے ملک کا نام وہاں پہ انٹروڈیوس ہوتا ہے, پوری دنیا گلوبلی آپ انٹروڈیوس ہوتے ہیں, آپ کا ایک سافٹ امیج آتا ہے. سو یہ بہترین انویسٹمنٹ ہے. اس کو انڈسٹری نہیں بنا سکتے تو کم از کم ایک انسٹیٹیوشن کی شکل ابھی تو حکومتی سطح پر بہت مثبت رد عمل آیا ہے, انعامات کا بھی اعلان کیا ہے, جبکہ 11 اگست کو جب ارشد ندیم پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھیں گے تو ان کا پرجوش طریقے سے استقبال بھی کیا جائے گا. عرفان ظہیر اور ڈاکٹر اسد عباس شاہ صاحب موجود تھے. آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ. دن بھر میں واپس آئیں گے, ایک بریک کے بعد ساتھ رہیے. تو ناظرین, بریک کے بعد آپ کو ویلکم کہتے ہیں. معروف تجزیہ کار اور کالم نگار حفیظ اللہ نیازی کا فکر انگیز کالم اگرتلہ آغاز اگرتلہ انجام اس وقت بے حد مقبول ہو رہا ہے, جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ شیخ مجیب کے ساتھیوں نے بھارتی قصبے اگرتلہ میں مشرقی پاکستان کو توڑنے کی سازش کی, اور حال ہی میں جب شیخ مجیب کی بیٹی اور سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد بنگلہ دیش سے فرار ہوئیں تو انہیں بھارت کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت دوول نے اگرتلہ میں ہی وصول کیا. یعنی بقول شاعر, جہاں سے آغاز وہیں پہ انجام, پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خمیر تھا. اس میں کوئی شک نہیں کہ بنگلہ دیش شیخ مجیب کے سحر اور بھارت کے چنگل سے مکمل آزاد ہو چکا ہے, اور بانی پاکستان تحریک انصاف جو چند ہفتے پہلے اپنا موازنہ شیخ مجیب سے کر رہے تھے اب یو ٹرن لے چکے ہیں. عمران جب اپنا اور شیخ مجیب کا تقابلی جائزہ کر رہے تھے تو حسینہ واجد کا انجام ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا. سوال یہ اٹھتا ہے کہ شیخ مجیب, الطاف حسین اور حسینہ واجد آج تاریخ میں کہاں کھڑے ہیں؟ پاپولر سیاست کے زوم میں پاکستان کو نقصان پہنچانے والوں کا انجام آج سامنے ہے. اصل غدار کون ہے؟ تاریخ نے یہ فیصلہ دے دیا ہے. یہ کہنا ہے حفیظ اللہ نیازی کا, جو انہوں نے کالم لکھا ہے جس کا عنوان اگرتلہ آغاز اگرتلہ انجام. اس میں انہوں نے بات کی ہے کہ جہاں کا پہنچی وہیں پہ خاک جہاں تھا. اسی بارے میں بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار خان صاحب. بریگیڈیئر صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا.
بانی پی ٹی آئی موازنہ کرتے تھے شیخ مجیب کے ساتھ، اور اس کے بعد اب جب یہ تمام تر صورتحال ہوئی، حسینہ واجد وہاں سے فرار ہوئیں تو انہوں نے بھی یو ٹرن لے لیا۔ حفیظ اللہ نیاز صاحب نے بڑا تفصیل کے ساتھ اپنے اس کالم میں جو ہے وہ ذکر بھی کیا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ آئی تھنک یہ تاریخ کا جبر کہہ لیں یا تاریخ کا سبق کہہ لیں، بیکاز چیزیں جو ہے بعض اوقات ہم منہ سے نکال دیتے ہیں اور بعد میں اس کو ریئلائز نہیں کرتے۔ جو شیخ مجیب کا نیریٹو تھا آئی تھنک وہ تو اس وقت بنگال میں ڈبو دیا گیا، یہ چیف آف آرمی اسٹاف نے بھی کہا، اور ساری دنیا کو پتا ہے کہ وہ شروع سے ہی ایون ارلی 60 سے پاکستان کو توڑنے کے لیے وہ سرگرم رہے۔ پھر اگرتلہ سازش کا یہ پروون چیزیں ہیں، یہ ضرور ہے کہ اس میں یہ خان نے پھر الیکشن کرایا اور چیزیں جو ہے پاکستان کے ہاتھ سے نکل گئی، اور پولیٹیکل ڈیسیژن کی وجہ سے پھر ہمیں ایک آئی وڈ سے ایک بریک اپ ہوا پاکستان۔ لیکن اس کو پاکستان کے جو ہیروز، میں پہلے بھی کہتا ہوں پاکستان کے ہیروز وہ ہیں جو پاکستان کو بچانے کے لیے وہاں لڑتے رہے، اور آج جو ہے بنگلہ دیش میں وہی چیزیں ریزونیٹ کر رہی ہیں۔ اگر شیخ حسینہ نے ان کو رضاکار کا، بیکاز رضاکار وہ بیسیکلی بنگلہ دیش میں گالی سمجھی جاتی تھی، کیونکہ عوامی لیگ نے ایک نیٹے بنائے جو البدر اور الشمس کی تنظیمیں تھیں جو پاکستان آرمی کے ساتھ مل کے پاکستان کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی، ان کو رضاکار کہا جاتا تھا۔ تو یہ آئی تھنک تاریخ نے بالکل ثابت کیا ہے کہ شیخ مجیب بالکل غدار تھا، اور پاکستان کی تاریخ میں اس کو اگر کوئی ہیرو بنا کے پیش کرنے کی کوشش کرے گا صرف پولیٹیکل گینز کے لیے، تو یہ بڑی آئی تھنک افسوسناک چیز ہے، اور یہ میرے خیال ایک ریفلیکشن بھی ہے۔ انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ اس وقت جو عوامی لیگ کا نیریٹو تھا وہ ختم ہو چکا ہے، بنگلہ دیش میں ایک سیلیبریشن ہے، اور بھارت میں صفحہ ماتم آپ جا کے سوشل میڈیا دیکھ لیں، وہاں پہ ان کا مین اسٹریم میڈیا دیکھ لیں، وہ somehow they are blaming کہ ایک بہت بڑی سازش ہوئی ہے اور اس میں شاید آئی ایس آئی انوالو تھی and all that۔ تو یہ آئی تھنک بڑا انڈیکیٹ کرتا ہے کہ کس کو کہاں پہ تکلیف ہے۔ تو اگر آپ کی کامنالٹی بھارت کے ساتھ ہے، آپ کا نیریٹو شیخ مجیب کے ساتھ ہے، تو موسٹ پرابلی اٹ از اینٹی پاکستان نیریٹو۔ پاپولیرٹی کا بہت زیادہ ذکر کیا جاتا ہے آج پاکستان کی سیاست میں، چند ایسے عناصر ہیں جو بات کرتے ہیں کہ جی پاپولر لیڈر ہے یا پاپولر سیاسی جماعت ہے۔ شیخ مجیب کے حوالے سے بھی یہی باتیں کی جاتی تھی، اب پاپولر ہونا یہ دور اندیش لیڈر ہونے کی نشانی تو نہیں ہو سکتا؟ جی نہیں، بالکل، اگر اس طرح ہوتا تو پھر ہٹلر مثلا سب سے زیادہ پاپولر تھا، شاید 30s میں اس کو 80% سے زیادہ ووٹ ملے تھے، اور بعد میں جو جرمنی کا حشر ہوا، اور جو اسی طرح آپ نے پاپولسٹ لیڈر ایون یہاں پہ دیکھے ہیں، وی ہیو سین بولسونارو اینڈ برازیل، وہ بڑی پاپولسٹ ویو پہ، ووڈی صاحب خود پاپولر ہیں، لیکن جو حشر نشر کر دیا انہوں نے بھارت کا، اور لوگ بھی اس الیکشن میں بڑا ان کو سیٹ بیک ملا۔ مین چیز یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی اگر تو آپ پرو نیشنلسٹ ہیں اور پاکستان کی بات کرتے ہیں، اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، صاف ظاہر جمہوریت میں پاپولیرٹی پہ ہی ووٹ ملتا ہے، لیکن اس ویو کے اوپر رائڈ کر کے پھر آپ ایک صرف سٹانس بنائیں جسٹ فار یور اون سیلف، جس طرح کہا گیا جی کہ خان نہیں ہے تو پاکستانی، آئی تھنک یہ چیزیں اوائڈ کرنی چاہیے، اور یہ تاریخ کا آئی تھنک بہت بڑا لیسن ہے جو ہمیں ملا ہے۔ ابھی جو ہے ایک دفعہ پھر ہائی جیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جو بنگلہ دیش میں ہو رہا ہے جی کہ پھر اٹھیں، اس کا مطلب ہے کہ آپ صرف کیوس چاہتے ہیں، خدا نخواستہ پاکستان میں اس طرح کی کوئی سپریشن تو نہیں ہے۔ شیخ حسینہ کا میں خود بنگلہ دیش رہا اور ایک اتفاق بھی ہے ان سے ملاقات کا 97 میں، ہم کس کورس کے سلسلے میں وہاں پہ تھے، تو ادھر سے چیزیں سٹارٹ ہو گئی تھیں، اور اسپیشلی ان کے جو لاسٹ 3 ٹینیور تھے، یعنی 2 ٹینیور ابھی جو کرنٹ ہے، اس میں بہت زیادہ پریشر ہے۔ وہاں پہ ایک آئینہ گھر ہے، اس کی جا کے ویڈیوز دیکھیں کس طریقے سے اپوزیشن کو، پھر جماعت اسلامی کے بزرگوں کو 90 سال کے لوگوں کو پھانسیاں دیں گی جسٹ کہ بیکاز دے وانٹڈ کہ پاکستان کے اگینسٹ بھارت کے کہنے پہ ایک نیریٹو کیا جائے۔ پھر ریسرچ انالیسس ونگ کی اتنی پینیٹریشن تھی کہ سینئر آفیسر کی پوسٹنگ نہیں ہو سکتی تھی بھارت کی نوٹ کے بغیر۔ تو اگر آپ نے دیکھنا ہے کہ نیریٹو کہاں پہ کھڑا ہے، کس کا کھڑا ہے، تو بھارت کا میڈیا دیکھیں، اور میرے خیال 99% میڈیا اس وقت جو ہے وہ چلا بھی رہا ہے اور ماتم ہے وہاں پہ۔ اور آگے ایک اور چیز ڈیولپ ہو رہی ہے کہ بھارت سوچ رہا ہے کہ جی ہم ابھی چونکہ ہندوؤں پہ وہاں پہ ظلم ہو رہا ہے بقول ان کے، تو وہاں پہ ہم بنگلہ دیش کو ایک حصہ کاٹ کے وہاں ان کے جگہ بنائیں گے، یہاں تک دے آر گوئنگ ٹو دیٹ مچ کہ اس کو بنگلہ دیش کو خدا نہ پاکستان کی اگر بات کریں تو الحمدللہ پاکستان کے حالات بہت بہتر ہیں۔ پاک فوج جس طرح سے چیلنجز کا مقابلہ کر رہی ہے وہ کل جنرل عاصم منیر صاحب نے اپنی تقریر میں بھی بتایا، لیکن کچھ ایسے نیگیٹو پروپیگنڈا کرنے والے لوگ ہیں جو کہ شاید سرحد پار سے سوشل میڈیا کے ذریعے پروپیگنڈا کرتے ہیں، اور کل ایک خبر بھی جو ہے وہ پاکستانی میڈیا میں رہی کہ جی بنگلہ دیش جیسے حالات پاکستان میں بننے کے لیے جا رہے ہیں، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس میں پولیٹیکل ریٹورک زیادہ ہے ود ان پاکستان۔ آپ دیکھ لیں
कुछ आप कह लें सब नेस्टिस्ट लोग हैं जो उसको शायद हवा दें। दूसरा हमारी आदत है लोगों की जो है ना मक्खी पे मक्खी मारने की, कि एक आपने कॉपी करना है, कॉपी पेस्ट करना कि बांग्लादेश के हालात तो देखें वहां पे क्या खुदा न खास्ता पाकिस्तान आर्मी ने 9 मई को गोलियां चलाई, और मोस्ट प्रॉब्ली अभी तो मुझे बिल्कुल यकीन है कि ये डिजायर्ड डिजाइन था कि बांग्लादेश में जब फौज ने गोली चलाई, देखें चीजें हाथ से निकल गई, यू कांट किल योर पीपल। और यहाँ पे कहते हैं जी कि फॉल्स फ्लैग हुआ, तो मेरे ख्याल में वहां भी नाकामी हुई, बन्नू में इनको नाकामी हुई, ग्वादर में हमारा एक जवान शहीद कर दिया उन्होंने हाथों से पकड़ के, और सिर्फ ये दे वांट टू इंसाइट वायलेंस, ड्रॉ रिस्पांस, खुदा ना खास्ता जी गोली चले, लाशें गिरे और फिर उसके ऊपर राइड किया जाए। तो मेरे ख्याल में ये चीज सारी देखने की है। इंशाल्लाह पाकिस्तान कायम रहेगा, इंतशार की कोई गुंजाइश नहीं है, प्रोटेस्ट जमात इस्लामी ने भी किया है, आप अपने हुकूक के लिए बिल्कुल करें, लेकिन क्योस की इजाजत नहीं दी जा सकती। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, जैसा कि आपने यू टर्न की बात की कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अक्सर औकात कहते हैं और यू टर्न वो लेते भी हैं, हसीना वाजिद के बेटे ने भी एक यू टर्न लिया है और कहा है कि मेरी वालिदा जो हैं वो कहीं पर भी सियासी पनाह नहीं लेंगी, बल्कि वो तो इलेक्शन अनाउंस होने के बाद वतन वापस जाएंगी। इस पर आप क्या कमेंट करेंगे? जी बिल्कुल, शुरू में चूंकि एक फ्लूइड सिचुएशन थी और उन्होंने कहा जी कि हम शायद यूके या फिनलैंड की बात, लेकिन इसके अंदर आई थिंक काफी सारी इंटरेस्टिंग स्टोरीज फेंकी जा रही हैं, क्योंकि अवामी लीग का जो होल्ड था वो ना सिर्फ क्रैक हुआ है बल्कि ऑलमोस्ट आप कह लें वो फारिग हो चुका है, और भारत के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है। सो उसको उनका मोराल बिल्डअप करने के लिए ये चीजें आई थिंक मार्केट में आ रही हैं, बट मेरे ख्याल में इस वक्त सबसे ज्यादा कंफ्यूज जो है वो भारत है या अवामी लीग खुद है, लेट्स से बांग्लादेश से रिलेटेड, और अजीबोगरीब थ्योरीज आ रही हैं। अगर आप सुने तो मजाक खेज है, यहाँ तक कहा जा रहा है कि चाइना और अमेरिका ने मिल के और फिर ISI को डाल के तो ये किया, मतलब जस्ट इमेजिन कि अमेरिका और चाइना मिलकर साजिश कर रहे हैं बांग्लादेश के अगेंस्ट, उसमें ISI को यूज कर रहे हैं। सो मेरे ख्याल में इसको एंजॉय करना चाहिए, इनकी मीम्स देखें कि ये किस तरीके से, और इसकी वजह भी है कि भारत ने पिछले ऑलमोस्ट 50 ईयर्स फुल इंटरवेंशन रखी, इनका एक बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस था, कंट्रोल था बिजनेसेस पे, उसके बाद जो है इनकी ब्यूरोक्रेसी पे, इनकी जुडिशरी पे, और इसी तरीके से मिलिट्री में बहुत ज्यादा इंटरवेंशन। तो बांग्लादेश की सूरत हाल है वो सबके सामने है। हमारे साथ रहिएगा। फारूक हमीद ने ज्वाइन किया है, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करते हैं और उनकी भी राय लेते हैं। फारूक साहब, कहिएगा कि शेख मुजीब ने जो किया तारीख में लिखा हुआ है, उसके अलावा हमने देखा कि अल्ताफ हुसैन और हसीना वाजिद ने पाकिस्तान के खिलाफ जो जहर उगला वो भी हम सब ने देखा, इनका अंजाम भी हम देख रहे हैं, क्या कमेंट करेंगे आप? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया। देखिए जी, इसमें कोई शक नहीं है कि पहले शेख मुजीबुर रहमान अगरतला साजिश केस में मुलव्वस था 1960 में, हम तो विटनेस हैं, और वो प्रेसिडेंट अयूब खान ने बहरहाल उसका पॉलिटिकल मूवमेंट चली पाकिस्तान में, ईस्ट पाकिस्तान में 1968 में, तो उनको एक पॉलिटिकल डील के तहत जो है उनको छोड़ दिया गया शेख मुजीबुर रहमान को, लेकिन वो अगरतला की साजिश थी और इंडियन बैक्ड साजिश थी, कोई शक वाली बात नहीं है। फिर उसके बाद आपने अल्ताफ हुसैन साहब की बात की। अल्ताफ हुसैन तो बिल्कुल ये तो बिल्कुल इंडियन पेरोल पे थे, इंडियन एजेंसीज के लिए काम करते थे। उनका मकसद ये था कि कराची को पाकिस्तान से सिंध से अलग करना, उनका अपना ही एक एजेंडा था, और उन्होंने तो के लोग जो हैं वो तो बाकायदा मिलिट्री ट्रेनिंग लेके इंडिया से आए थे। कराची में पूरा उनका मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर था, जिसको फिर रेंजर्स और फौज ने सब ने मिलके इंटेलिजेंस एजेंसी ने उसको बिल्कुल खत्म कर दिया, और MQ पार्टी जो एक अल्ताफ हुसैन की मिलिटेंट पार्टी थी उसको खत्म कर दिया गया। अब यहाँ पे हसीना वाजिद का ताल्लुक है, वो तो उसमें तो कोई शक की बात नहीं है कि वो शेख मुजीबुर रहमान की पॉलिसी को आगे लेके चल रही थी, जो कि एंटी पाकिस्तान थी, और जो कि मैं ये समझता हूँ कि वो सेकुलर किस्म का बांग्लादेश जो है उस किस्म के पॉलिसीज को परस्यू कर रही थी, क्योंकि उनकी पूरी बैक पर इंडियंस थे। और यही वजह कि आप देखें 13 साल उन्होंने जमात इस्लामी को बैन किया, और उसके बाद जमात इस्लामी के जो टॉप लीडर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान के लिए जंग में शामिल थे 1970-71 में, उन सबको अपना फांसी दी। तो लिहाजा शेख हसीना तो पक्की इंडियन स्टूज बोले, इंडियन पपेट बोले, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है। तो मैं तो ये कहता हूँ कि अब ये जो हुआ है ये एक किस्म का ये अल्लाह ताला का एक निज़ाम है, एक अपने लोगों के ऊपर जुल्म करना, बर्बरियत करना, और उसके बाद कैसे जमात इस्लामी को बैन किया, अपने लोगों को कह रहे हैं कि जी ये दहशतगर्द हैं, और इनको लोगों को कह रहे हैं इनको मारा जाए ताकि और सिविल वॉर वाले हालात हो बांग्लादेश में और बदअमनी हो। तो मेरा ख्याल है कि ये हुआ है पब्लिक का एक सुमोटो हुआ है, पब्लिक का रिवेंज हुआ है।
जमात इस्लामी रिलीजियस फोर्सेस जो है उन्होंने फिर अपना बदला लिया है। अच्छा और जिस तरह सर, के हम बांग्लादेश की सूरत हाल को अगर हम कंपेयर करें पाकिस्तान से, तो ऐसे बहुत से अनासिर हैं जो कि कह रहे हैं कि पाकिस्तान में भी बांग्लादेश जैसी सूरत हाल पैदा हो सकती है और प्रोपोगेंडा कर रहे हैं। इस पर आप क्या कहेंगे? नहीं, मैं सोशल मीडिया पे देख रहा हूँ कि वो वीडियो भी कुछ लग रही हैं, खासकर वो पाकिस्तान में कुछ स्टूडेंट्स, वैसे तो स्टूडेंट यूनियन बैंड है, स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइज नहीं है, लेकिन मैं देख रहा हूँ कुछ यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स जो खासकर केपी के हवाले से इस्लामाबाद में भी स्टूडेंट्स किए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि कोशिश होगी बाहर की कुव्वतों को जो चाहती हैं कि पाकिस्तान में इंतशार हो, पाकिस्तान में फसाद हो, वो चाहेंगी कि अब तलबा जो है इसको एज हथियार इस्तेमाल किया जाए पाकिस्तान में इंतशार के लिए। और सॉरी फारूक हमीद साहब, हमारे पास वक्त बहुत कम है। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है, सीनियर तज्जियाकार हैं, उन्हें गुफ्तगू कर लेते हैं और उनकी भी इस पर राय ले लेते हैं। सर कहिएगा कि इससे पहले भी जब आपसे बात हुई थी इस बारे में, तो आपने कहा था कि जिन्होंने दो कौमी नज़रिया दफन किया, उनके मुजस्मे को जो है वो टुकड़े टुकड़े करके जो उनका नज़रिया था वो भी पाश पाश हो गया। लेकिन जो पाकिस्तान में प्रोपोगेंडा हो रहा है कि पाकिस्तान में भी बांग्लादेश जैसी सूरत हाल पैदा हो जाएगी, ऐसे अनासिर काफ़ी मुतहरिक नज़र आ रहे हैं, उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिल्कुल नहीं, पाकिस्तान का उसके साथ कोई मुमासलत नहीं है। पहली बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो जो लोग ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं वो तो खुद शेख मुजीब को जो है वो हीरो बनाना चाह रहे थे, और शेख मुजीब को जो हीरो बनाना चाह रहे थे उनके तो अपने मुल्क में लोगों ने उसको जो है वो मुजस्मे के साथ क्या हाल किया, और उनकी सोच को असल में ये वो जो मुक्ति भानी की सोच थी ये नजरियाती फॉल हुआ, ये असल में वहाँ रेवोल्यूशन था जो एक नजरिए के खिलाफ आया। क्या वजह है कि कायदे आजम की किसी ने कोई बेहुरमती की, कायदे आजम की तस्वीर, तो नजर तो यही आ गया ना कि पाकिस्तान में और कायदे आजम की कौम बसती है और बांग्लादेश में भी कायदे आजम की कौम बसती है। इसी वजह से कायदे आजम के ऊपर कोई हरफ नहीं आया। अब देखने वाली बात यह है कि ये जो कुछ हुआ वहाँ खालदा ज़िया के खिलाफ हुआ, उनकी हुकूमत के खिलाफ हुआ, ये एक सियासी अमल था। यहाँ फौज की तनसीबात के ऊपर हमला शुरू हुआ। मैं तो बिल्कुल मान रहा हूँ कि 9 मई एक साजिश थी, और लेकिन ये साजिश न्यूक्लियर असासाजात के खिलाफ थी, ये न्यूक्लियर असासाजात के मुहाफिजों के खिलाफ थी, ये रियासत पाकिस्तान के खिलाफ थी, ये पाकिस्तानी मईशत और पाकिस्तानी कौम के खिलाफ थी, बिल्कुल थी, और इसमें गैर मुल्की साजिश थी। लेकिन उसके लिए आलाकार कौन इस्तेमाल हुए? वही जो किताब जिसके अंदर एनाटोल लेविन लिखता है पाकिस्तान है हार्ड कंट्री, ये ब्रिगेड साहब बैठे हैं, इनको अच्छी तरीके से पता है, उसके अंदर वो कहता है कि पाकिस्तानी फौज के मुतल्लिक शकूक व शुबहात पैदा करो, इसकी चेन ऑफ कमांड जब कमजोर हो जाएगी तो पाकिस्तान के टुकड़े करने में जो है वो बहुत आसानी होगी। और उसके लिए तरीकाकार क्या बताया? वो तरीकाकार ये है कि आप नौजवान नस्ल को इस्तेमाल करें, आप जो है नौजवान नस्ल को जिस तरह से गुमराह करने की कोशिश की जा रही है वो तशवीशनाक भी है, और इस हवाले से डेफिनेटली हमारी पाक फौज पे इक़दाम उठा रही है। बहुत के वक्त का अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद थे, ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड बकार खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। आप सबका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही।